बस वो जब भी आर्मी से आता था घर छुट्टी तो वो जाने लगता था तो मैं परेशान नहीं होती थी, मेरी तरफ देखता था ऐसे, कहता मुझे गेट पे छोड़ने नहीं आना। मैंने कहा नहीं, मैंने तो एयरपोर्ट जाना है आपके साथ। तो वो सोचता था कि शायद माँ परेशान हो जाएगी, लेकिन मैं परेशान नहीं होती थी। मैं ऐसी हिम्मत से, मैंने कहा ये अल्लाह ताला तो हर जगह मौजूद है, जब बेटा गया है तो अल्लाह इसकी हिफाजत करेगा। तो ये मैं नहीं परेशान होती थी, मैं आराम से उसको मतलब भेजती। कई दफ़ा उसने अपनी शहादत का जिक्र भी किया तो फिर भी मैंने ऐसे इग्नोर किया। मैंने कहा ऐसी हर किसी ने, मैंने कहा जाना है जन्नत में शहादत होने की, तो अभी से ये बातें ना कर, तो फिर हंसना लग जाना आगे से ना। तो बस अक्सर यही जिक्र करता था। 5 साल सर्विस हुई थी उसकी, काशिफ की। 3 साल तो इधर सियालकोट में रहे थे, तो मुल्तान कुछ माह 6-7 माह, बाकी उधर ही बलूचिस्तान में। ये शहादत के कितने दिन पहले वो घर पे आए हुए थे छुट्टी गुजार के? जो आखिरी छुट्टी उन्होंने गुजारी उसके हवाले से बताइए कि पहले जो छुट्टियां गुजार के घर से जाते थे और जो आखिरी छुट्टी घर में गुजारी, ये मैंने अक्सर देखा है कि जो आखिरी छुट्टी होती है ना, वो उनका रवैया घर में थोड़ा मुख्तलिफ होता है। आपने ये चीज़ महसूस की थी और क्या बातें की ये आखिरी जाते हुए उन्होंने? जाते हुए बातें नहीं की उसने। उससे पहले जब आया था ना, तो वो छोटी ईद पे रमज़ान, पिछले रमज़ान में 20 रमज़ान को घर आया था, तो 20-25 दिन की छुट्टी थी, 25-26 दिन की। तो हमारे साथ रहा है उसने, हमारे साथ रोज़े रखे हैं, सब कुछ खाना पीना इस तरह, मतलब नॉर्मल। कभी ये नहीं कहना कि ये ना बनाए वो बनाए, बस आराम से रूटीन से। तो उस वक़्त वो एक बात मुझे उसमें थोड़ी सी फ़र्क नज़र आई थी। छोटी सिस्टर है ना उनकी, तो वो उसने कहीं ड्रामा लगाया था, वो मेरे साथ खेल रहा था। मैं ऐसी शुगल में, वो कोई लूडो कोई ताश इस तरह के कोई गेम खेलते थे, तो वो कहता, वो उसको बुला रहा था, कहता आ जाओ मुनीबा, आ जाओ तुम भी आ जाओ ना। तो वो कहती आ रही हूँ मैं भाई जी थोड़ा सा, कहता फिर कहती ये फ़ोन पे कहती है काशी भाई तो अभी तुम आ नहीं रही हो ना। तो ये बात मुझे लगती है, मैंने कहा देखिए वो उसको बुला रहा था कि हम तुम आ जाओ, हम सब खेलते हैं। तो बाकी उसने कोई ऐसी बात नहीं की, बस उधर इनके वो हालात काफ़ी चल रहे थे ना सख्त। तो मैंने एक दिन कहा, मैंने कहा काशिफ आपके उधर बहुत हालात ख़राब हैं बेटे, मुझे बहुत फिक्र रहता है। तो बस उसने आगे से कुछ नहीं कहा, कहता हाँ ना, तो खैर है, कहता कुछ नहीं होता। तो फ़ोन करना उसको जब उधर होता था बलूचिस्तान में कभी बात होनी, तो मैंने कहा ना काशिफ क्या हालात हैं, कहता कोई बात ना करें, तो आप अपना फ़िक्र ना करें, इधर कुछ नहीं है अभी, तो सब ठीक है। तो इनकी यूनिट जाने लगी थी ऑपरेशन पे, रात को 1 बजे जाग रहे थे। तो मैंने कहा क्यों जाग रहे हो अब इस वक्त तक? तो कहता हमने ना तैयारी कर रहे हैं ऑपरेशन की, हमने जाना है, सुबह 6 बजे निकलना है। तो मैं सारी रात पढ़ती रही बस इसके लिए हिफाजत की दुआएं वगैरह, तो मुझे नींद ही नहीं आई। 3 बजे कहीं आँख लगी है, तो फिर उठी हूँ ना तो 5 बजे, तो एकदम से झटके से मैंने कहा हाय, वो काशिफ चला तो नहीं गया, मैंने तो उससे बात करनी थी। फ़ोन किया तो आगे से जाग रहा था, मैंने कहा सोए थे रात को, वो सोता भी नहीं था ना। तो कहते खैर है नहीं, कोई नहीं, मैं सो लिया था थोड़ा सा ना। तो अभी कोई ऐसी कोई बात नहीं उसने फ़ोन पे मेरे साथ की है, कहता है अभी सुबह जाना है शाम को आ जाना है, ऐसी फिक्र वाली बात नहीं है। अच्छा, ये आखिरी फ़ोन की बात कर रही हैं? जी मेरे साथ ये काशिफ की आखिरी बात हुई है, उसके बाद नहीं बात हुई, उसके बाद हुई है थोड़ी सी वो। तो कहता कोई बात नहीं है ऐसी, बस इधर कुछ नहीं है, हमने जाना है, सुबह जाना है शाम को आ जाना है, ऐसी फिक्र वाली बात नहीं है। उस वक़्त भी मेरे दिल में यही बात आई, मैंने कहा इनकी ये गाड़ियाँ ऑपरेशन पे जा रही है तो पीछे कुछ ना हो, नीचे जो रख देते हैं ना। तो फिर मैंने कहा नहीं, जब इरादतन ऑपरेशन पे जाते हैं ना तो वो आगे से उन्होंने इंतज़ाम किया होता है। तो इस चीज़ ने मुझे हौसला दिया। तो सारा दिन वो उसने फिर आके मेरे साथ बात की है कि हम आ गए हैं ठीक ठाक, तो शुक्र है अल्लाह का, तो आप बस फिक्र ना किया करें, इधर कुछ नहीं है, आप इधर सब क्लियर हो गया है। तो बस इसी से ही बात की है। उसके बाद काशिफ ने बात नहीं की, मैसेज वगैरह 1-2 दफ़ा किए, क्योंकि उनके ऑपरेशन चलते थे, रात को देर से आना, रात को फिर सिक्योरिटी की ड्यूटी भी उधर करनी अपनी मतलब पोस्ट पे, तो सारा दिन मसरूफ़ रहना। रात को फिर वो कभी दोस्तों से बातचीत कर लेनी या कोई, जब वो ऑनलाइन होता था और सिग्नल का मसला था तो हम सो जाते थे, जब हम जागते थे तो वो ड्यूटी पे होते थे, सिग्नल चले जाते थे उनके, इस तरह के थे प्रॉब्लम। तो आपने क्या शहादत की इतला को किस तरह फेस किया और किस हालात में आपको शहादत की इतला मिली? और आप तो माँ हैं, ज़ाहिर है थोड़ा सा बच्चे के साथ होता है, तो किस तरह आपने हौसला किया इतना बड़ा? नहीं, ये काफ़ी दिनों से, कोई 8-7 दिन से मेरी तबीयत अजीब व गरीब हो रही थी, मतलब मैं आम हालात में नहीं थी
جیسے بندے کو ہوتا ہے فکر سانا. تو یہ وہم سا بس لگا ہوا تھا, کبھی اس طرح کے خواب آنے, کبھی کچھ کبھی کچھ, پھر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی کہ اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا. تو یہ اس دن میں سارا دن ہم بیٹھے رہے, کام شام کرتے رہے. تو پھر مغرب کے ٹائم میں اٹھی ہوں, میں نے کپڑے چینج کیے, نماز پڑھی ہے مغرب کی. اس کے بعد عشاء کی نماز کے لیے مجھے کچھ سستی, میں نے کبھی ٹھہر کے پڑھتی ہوں نا, تو ایسے میرے دل میں آیا, ان کا جب شیطان بندے کو برگلاتا ہے کہ نماز کو لیٹ کر لو, تو میں نے فوراً نماز پڑھ لی. جب میں وضو کر کے باہر نکلی تو ہمارے کمرے میں روم میں فون آیا نا, تو اس کے ابو نے اٹھایا تو اٹھا کے ادھر آ گیا, شاید بند ہو گیا, پھر دوبارہ آیا ہے. تو پھر انہوں نے کچھ بتایا کہ زخمی ہے, اس روم میں بتایا تھا, ہم ادھر پچھلے روم میں تھے. تو پھر یہ سنا ہے انہوں نے کچھ کے زخمی ہیں, تو پھر یہ دعائیں کر رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں کتنے. مجھے تو بس وہ لگ گیا وہم سا. تو میں کچھ نہیں تھی, میں پڑھ رہی تھی نماز. میں نے جیسے سلام پھیرا آخری نماز کی, تو میری بیٹی کچن میں تھی, انہوں نے اپنی بیٹی کو جا کے بتایا, وہ کھانا بنا رہی تھی, اس کو کہتے نہ بناؤ, کہتی کیوں. تو انہوں نے پھر کچھ بتایا, وہ اس نے رونا شروع کیا ہے. تو میں ادھر ہی بیٹھی, میں نے کہا کیا ہوا ہے, کاشف بھائی ایسی, میں نے کہا کیا ہوگا میرے کاشف کو. بس پھر بندے کا پتہ نہ کیا حالت ہوتی ہے. وہ پھر لڑکے آئے ہیں اس کی یونٹ سے, وہ پتہ نہیں پہلے ہی آئے ہوئے تھے کہیں باہر, تو انہوں نے باتیں شاتیں کی ہیں کہ آنٹی اس طرح کاشف کی شہادت ہے, ہمیں فخر ہے, ہم جیلس ہو رہے ہیں, ہم اس طرح. تو وہ حوصلہ دیتے رہے ہیں. وہ جو حسنین لڑکا تھا وہ آیا, وہ کہتا آنٹی یہ تو میری شہادت تھی, کاشی کے نصیب میں ہو گئی ہے. کہتا وہ, تو کہتا آپ تو فخر والی ماں, ایسے لوگوں نے بس ہمت بندائی ہے. تو کاشف تو بولنے والی چیز نہیں بولتا, تو ابھی بھی نہیں, ہر وقت ہر لمحہ بس وہ دل میں رہتا ہے, باتیں ذکر اس کی. وہ جیسے کوئی فلم چل رہی ہوتی ہے, وہ شروع سے لے کے بچپن سے لے کے اب تک سب کچھ چل رہا ہوتا ہے دماغ میں. جی ناظرین, ہمارے ساتھ کیپٹن کاشف شہید کے بھائی بھی موجود ہیں, تو ان کی بھی اپنے بھائی کے حوالے سے کافی یادیں ہیں. ظاہر ہے انہوں نے بچپن میں ساتھ پلے بڑے ہیں, تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے اپنے بھائی کو کس طرح کا پایا. ہمارے زیادہ دوست نہیں تھے, میں اور کاشف بہت زیادہ قریب تھے. ہر طرح کی بات بس ہم دونوں کے آپس میں ہوتی تھی, اور بہت سادہ, بہت معصوم, اور ہر طرح کے مطلب دنیاوی معاملات سے علیحدہ تھا. وہ کبھی کسی قسم کی لالچ جس طرح لوگوں میں ہوتی ہے کہ میرے پاس یہ ہو, وہ ہو, ایسے ہو, ویسے ہو, اس طرح کے کام اس میں نہیں تھے. بہت چھوٹی چھوٹی خوشیاں تھیں اس کی, اور جلدی خوش ہو جاتا تھا. اور باقی باہر لڑکوں کے ساتھ پھرنا, اس طرح کے کام جو آج کل لوگ کرتے ہیں, وہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں تھی اس میں. اس کے 2 دوست تھے, عادل اور عمر, آرمی میں وہ بھی. بس وہ اور میں, اور بس ہمارا بس یہ گروپ ہوتا تھا. اسکول جانا, ادھر سے واپس آنا, اور آپس میں کھیلنا, اس طرح کے کام بس. تو اپنے محلے میں باقی دوستوں کے ساتھ اس کا رویہ کیسا تھا؟ کیئرنگ تھا, وہ لوگوں کی ہیلپ وغیرہ کرتا تھا, کوئی اس طرح والے سے بتائیے. ہاں بالکل, محلے میں کوئی بھی کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی ہوتی تھی تو اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا تھا. تو اس کے تھے کوئی 2-3, تو ان کے ساتھ ہر طرح کا ساتھ دینا, اور مطلب کافی ہیلپنگ اور کیئرنگ تھا. وہ اس میں یہ جب ہم بیٹھے ہوئے تھے 21 تاریخ کو, میچ دیکھ رہے تھے ٹی وی پہ بیٹھے, میں اور عاقب. تو اس میں فون آیا, ایک بیل بجی, تو ان نون نمبر تھا. وہاں سے کہا کہ انکل آپ کیپٹن کاشف کے فادر بول رہے ہیں. میں نے کہا جی. تو اس نے کہا کہ میں کیپٹن تھا کوئی, بول رہا ہوں, اور کاشف زخمی ہوا ہے, دعا کریں آپ. تو مجھے پتہ تو چل گیا کہ یہ زخمی جو کہتے ہیں وہ. میں کہا ٹھیک ہے, دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ خیر کرے. اس نے فون بند کر دیا. وہاں سے اٹھ کے پھر میں ادھر آ گیا. کاشف کی والدہ پڑھ رہی تھی نماز, میں ادھر آ کے بیٹھ کے میں نے پھر فون کیا اس کو 5 منٹ کے بعد. میں نے کہا کیا ہوا ہے, کیسے زخمی ہوا ہے, مجھے بتاؤ, تفصیل تو بتاؤ نا, کیا لگا ہے, بلٹ لگی ہے, کدھر لگی ہیں, کتنی لگی ہیں.
وہ کہتا ہے میں بتاتا ہوں آپ کو، ابھی مجھے صحیح پتہ نہیں ہے کتنی، میں پتہ کر کے آپ کو بتاتا ہوں.